5 वक्त नमाज के साथ कुछ थोड़ी सी इबादत रात की जरूर शुरू फरमाएं। 2 रकत हो जाए, लेकिन रात को तन्हाई में अपने रब की बारगाह में इबादत के लिए जरूर हाजिर। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मगरिब की नमाज पढ़ के कुछ लोग घर चले गए, हम लोग बैठ गए कि थोड़ा सा तो टाइम है, इशा पढ़ के जाएंगे। फरमाते अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम भी तशरीफ ले गए। थोड़ी देर के बाद महबूब इस तेजी से तशरीफ लाए कि मुकद्दस सांस फूला हुआ महसूस हो रहा था। हमने अर्ज की, या रसूलल्लाह, हमारे माँ बाप कुर्बान, क्या हुआ? तो महबूब फरमाने लगे, क्या कर रहे हो? अर्ज की, या रसूलल्लाह, नमाज, सोचा है चलो थोड़ा सा तो टाइम है, बैठते हैं, अल्लाह अल्लाह करते हैं, शाह पढ़ के जाएंगे। तो महबूब फरमाने लगे, मेरे पास जिब्रील अमीन आए हैं, उन्होंने आके अर्ज की, या रसूलल्लाह, आपके गुलाम मस्जिद में बैठे हैं इशा की नमाज के इंतजार में, और रब फरिश्तों के सामने उन पर फख्र फरमा रहा है। ये जो इबादत है ना नफली, ये ताकतवर करती है बंदे को। हुजूर फरमाते हैं कि जब बंदा नफल पढ़ता है तो अल्लाह फरमाता है फिर तो मैं उसके हाथ बन जाता हूं, पैर बन जाता हूं, आंखें बन जाता हूं। क्या माना कि उसमें खुदाई ताकतें आ जाती हैं। दोस्त मुरीद भी होते हैं, सिलसिलों में भी दाखिल होते हैं, इबादत का मिजाज नहीं बनाते। कुछ नवाफल का जहन जरूर बनाए, रात को कुछ टाइम जरूर अल्लाह अल्लाह करें, अपनी जिंदगी का इसे मामूल बना ले। और 3 वजीफे आपकी खिदमत में अर्ज करने हैं। सख्त मुश्किल जब आती थी ना तो सहाबा पढ़ा करते थे, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला। पढ़िएगा, हस्बुनल्लाहु व निअमल मौला व निअमन नसीर। इसका माना बड़ा खूबसूरत है। बिल्कुल सादा सा मुख्तसर सा माना करे ना तो इसका माना यह है, मेरे लिए अल्लाह ही काफी है, अल्लाह मेरा मददगार है, अल्लाह बेहतरीन मददगार है, अल्लाह बेहतरीन किफायत करने वाला है। इस वजीफे को नहीं छोड़े और इसके माना समेत इसको याद रखें। आप महसूस करेंगे तबीयत ताकतवर हो गई है, रूह ताकतवर होगी, इसको भूलना नहीं। और दूसरा आपसे अर्ज करना है कि आला हजरत, चूंकि हम सिलसिला तरीकत में फाजिल बरेलवी से वाबस्ता हैं और बाकी जितने भी लोग हैं सारे माशाल्लाह उन्हीं से वाबस्ता हैं। आला हजरत ना ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ने की बड़ी फजीलत बयान करते हैं। ये ऐसा वजीफा है जो सबको आता है ना माशाल्लाह। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये अल्लाह के अर्श के खजानों में से खजाना है। आला हज़रत फरमाते हैं 99 दफा पढ़ो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। फरमाया अल्लाह ताला तुम्हें 99 बीमारियों से शिफा देगा और उसमें सबसे छोटी बीमारी टेंशन की बीमारी है, सबसे छोटी बीमारी गम की बीमारी है, छोटी, बाकी बड़ी बड़ी होंगी। इस वजीफे को नहीं आपने छोड़ना और ये पाबंदी करनी है, करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और तीसरा वजीफा है दरूद पाक। ये बंदा दरूद पाक पढ़ता है तो पता होता क्या है, एक बार पढ़ो तो 10 रहमतें, 2 बार पढ़ो तो 3 बार पढ़ो तो 4 दफा पढ़ो तो फिर तो चारों जानब रहमत ही रहमत हो जाती है। दुरूद पाक को कभी ना छोड़ो अपनी जिंदगी में। आज आप अपने आप से आहद करें, कोई रात ऐसी ना गुजरे कि दुरूद पाक पढ़े बगैर हमें नींद आ जाए। ये जहन बना, ये 2 वजीफे और तीसरा दुरूद पाक। चौथी बात आपकी खिदमत में यह अर्ज करनी है कि रमजान शरीफ आ गया है। रमजान शरीफ का कुरान पाक से इसलिए गहरा ताल्लुक है कि शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, रमजान का वो महीना है जिसमें अल्लाह ने कुरान नाजिल फरमाया है। इस माह मुकद्दस में कुरान मजीद के साथ इस तरह की दिलचस्पी पैदा करें कि जिनका नाजरा ठीक नहीं है वो कुरान मजीद नाजरा ठीक करे, और जिनका नाजरा दुरुस्त है वो कंजुल ईमान ले ले, खजाइनुल इरफान तफसीर ले ले, और एक रुकू का मस्कम सुबह में, एक शाम में, और पूरा पारा पड़े, फिर तो लुत्फ नसीब हो जाएगा। अरे मैं गुसारो सवेरे सवेरे खराबाद के गिर्द फेरे बफेरे, कभी इस तरफ भी गुजर कर तो देखो बड़ी रौनकें हैं फकीरों के डेरे। बड़ी तमन्ना थी कि बड़ी जगह हासिल करेंगे और बड़ा एहतमाम कर सकेंगे, लेकिन इंसान अपने रब के फजल को न शुमार कर सकता है, न गिन सकता है, न तोल सकता है।
ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء۔ میرے عزیزوں، میں اور آپ مسلمان ہیں، اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں، وضو کے ساتھ آئے ہیں۔ زندگی ہم سے پہلے بھی بڑے لوگوں کی گزر گئی اور پھر وقت سمٹ گیا اور وہ قبروں میں چلے گئے۔ ہم بھی کتاب میں موجود ہیں، کئی لوگوں کا نمبر لگ گیا ہے، کسی وقت بھی کسی کی بھی باری آ جائے گی۔ چند ایک ضروری چیزیں ہیں، ان کو اپنے ذہن میں اچھی طرح سنبھالیں۔ سب سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ عمل زندگی کا حسن ہے، نیکی، پرہیزگاری، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، خیرات، اخلاق، لیکن جو نجات کا دار و مدار ہے وہ عمل پر نہیں، وہ عقیدے پر ہے۔ اگر عقیدے میں خرابی آ جائے، اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں، رسول پاک علیہ السلام کے کمالات کے بارے میں، حضور علیہ السلام کی طیب و طاہر آل پاک کے بارے میں، یا حضور کے جمیع صحابہ کے بارے میں کسی کے عقیدے میں کمی آ گئی، میرے نبی پاک علیہ السلام کی ذات کے بارے میں ہمیشہ اپنا عقیدہ اعلیٰ رکھنا، ستھرا رکھنا، اور اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا کے رکھنا کہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر۔ کبھی کسی شخص کی کمزور بات کے پیچھے نہ چلنا۔ اللہ نے ہمیں رحمت للعالمین نبی کا غلام بنایا ہے۔ اللہ نے محبوب پاک علیہ السلام کو عظمتوں، شانوں، بلندیوں کے ساتھ بھیجا ہے۔ کبھی کسی ایسے بحث کا حصہ نہ بننا جو حضور کے کمال کو تولے، یا نبی پاک کے علم کو تولے، یا حضور کے فضائل کو تولے، یا نبی پاک علیہ السلام کی عظمتوں کو تولے۔ کبھی اس بات کے قائل نہ ہونا، یہ نظریہ لے کے ہم نے قبر میں جانا ہے کہ بلغ العلا بے کمال، کشفت دجا بے جمال، حسنت جمیع خصال، صلو علیہ۔ حضور کی عظمتوں کے قائل رہنا، اور ہمیشہ قائل رہنا، اور جم کے قائل رہنا۔ کبھی کسی کمزور بات کا سہارا، لوگ بڑی کہانیاں سناتے ہیں، بڑی باتیں بتاتے ہیں، کبھی اس چکر میں نہ پڑنا۔ نبی پاک کی جتنی نسبتیں ہیں نا، ان سب کا احترام کرنا۔ ہمارے بزرگ نا جس گدھے مبارک پر محبوب سوار ہوتے نا، اسے گدھا نہیں کہتے، ہمارے بزرگ اسے کہتے ہیں دراز گوش شریف۔ دراز گوش فارسی میں لمبے کانوں والے کو کہتے چونکہ اس گدھے پر حضور سوار ہوئے ہیں، اب اس کو دراز گوش شریف کہنا ہے۔ کہتے کبھی کو مٹی تھوڑی محبوب کریم علیہ السلام کے قدمان شریفین کے قریب آئے تو یہ نہیں کہنا قدموں کو مٹی لگ گئی، کہنا کچھ مٹی حضور کے قدم چومنے لگی، مٹی حضور کے قدم چومنے لگی۔ کبھی بات کرنا ہوتی تو کہتے کہ بیماری آئی تھی محبوب پاک سے فیض لینے کے لیے۔ تو بہت احترام کے جذبات۔ اعلیٰ حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ کے سامنے کسی نے یہ شعر پڑھا تھا کہ شان یوسف جو دبی وہ بھی اسی در پہ دبی، تو فرمایا یہ تو کیا کہہ رہا ہے، حضور تو کسی کو دبانے آئی نہیں، تو کیا شان یوسف جو بڑی وہ بھی اسی در سے بڑی۔ پھر کسی نے کہا تھا وہ دو درخت تھے نبی پاک کے گنبد کے سامنے کھجوروں کے پرانے زمانے میں، تو کسی نے کہا تھا یوں ہے درخت حضرت والا کے سامنے، مجنوں کھڑا ہو خیمہ لالا کے سامنے۔ تو اعلیٰ حضرت فرمانے لگے تم نے حضور کے خیمے کو تشبیہ ٹھیک نہیں دی، تمہیں کہنا چاہیے تھا یوں ہے درخت حضرت والا کے سامنے جیسے قدسی کھڑے ہیں عرش معلا کے سامنے۔ کبھی بھی کوئی کمزور لفظ، کمزور جملہ، حضور سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ ایک تو یہ بات، دوسری بات یہ کہ بڑا افراط و تفرید کا دور آیا ہے، جس کو بھی لڑانا ہوتا ہے وہ مذہبی بنیادوں پر لڑانا شروع کر دیتا ہے۔ مذہب کے نام پر لوگوں کو ایموشنل کرنا اور مذہبی بنیادوں پر تفریق پیدا کرنا، یہ بڑی گھناؤنی سازش ہوتی ہے۔ کبھی بھی کوئی ایسا کام نہ زندگی میں کرے، کبھی بھی، کہ جس کے اندر معاملہ اس طرح کا ہو،
اپنا قد اونچا کرنے کے لیے کبھی بھی مذہب کا سہارا نہ لیں.